AB ग्राफिक्स चैनल में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है। आज एक बार फिर मैं हाज़िर हुआ हूँ एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने। आज के इस वीडियो में आपको मिलेगा इस तरह का कैलेंडर जो अंग्रेज़ी तारीख़ों के साथ उर्दू तारीख़ भी इसमें डाली गई है, लिहाजा इसे उर्दू इंग्लिश कैलेंडर भी आप कह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम अपने सिस्टम में इन पेज को ओपन करना है। ये हमने इन पेज को ओपन कर लिया, नया पेज लेकर इसको हम मिनिमाइज़ कर देते हैं और उसके बाद हम कोरल में चलते हैं। आप भी जब अपने सिस्टम में इस कैलेंडर को ओपन करना है आपको, तो आप सबसे पहले इन पेज को ओपन कर लेंगे, चाहे आपका इन पेज 2012 हो या 9 हो या कोई और हो, क्योंकि इसमें से जो टेक्स्ट हमने इन पेज में लिखा है वो अगर इन पेज पहले न खोला जाए तो कोरल में वो फ़ॉन्ट आपका टूट जाता है। ये है कैलेंडर 2023 हिजरी तारीख़ों के साथ जो आपके सामने आप देख रहे हैं। ये शुरू के 6 महीने और अगर हम दूसरे पेज में जाएं तो यहाँ पर लास्ट 6 महीनों का डेट आपको मिल जाएगा। ये तो कैलेंडर हो गया, लेकिन इस कैलेंडर को हम बनाएंगे कैसे, तो मैं इस वीडियो में आपको कैलेंडर बनाने का पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। आप हमारे वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए। और हाँ, एक बात ये भी कहूँगा कि इस वीडियो के अंदर हम डिस्क्रिप्शन में इसके CDR फाइल का लिंक भी डाल देंगे। आप वहां से डाउनलोड करके आप इसे अपने मसरफ में ला सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको कैलेंडर बनाने का तरीक़ा बताता हूँ। ये 1 महीने का नक्शा कुछ इस तरह से हमने डिज़ाइन किया है, जो हर महीने में ये कंपलसरी होगा। अब इसी के ऊपर हमको तारीख़ों को सेट करना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ से जनवरी 2023 चूँकि इतवार के दिन से शुरू हो रहा है, तो 1 से लेकर 7 तक हमने तारीख़ लिख दी और वही जगह यहाँ भी है। अब इसके फ़ॉन्ट को थोड़ा हम छोटा कर लें। और इसके बाद इसके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इस तरह से। आप इसको ज़रा एडजस्ट कर लें। इसके प्रॉपर्टीज़ बार में बहुत तरह के ऑप्शंस मौजूद हैं। आप कोरल ड्रा अगर चलाते हैं तो आपके लिए आसानी होगी। फ़ॉन्ट ज़रा बड़ा है, इसे और थोड़ा छोटा कर लें और फिर एक बार इसको ज़रा एडजस्ट कर लें। जब 7 खाने में ये आसानी के साथ फिट हो जाए तो इसे अपने हाल पर छोड़ देना है। आपने एक को सेट किया, अब वो इसी को कॉपी पेस्ट हम करते हैं बाकी के जगहों पर। कंट्रोल दबाए हुए ड्रैग करेंगे तो सीधे में आएगा। राइट क्लिक करेंगे यहाँ पर और इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे पूरा। अब 1 से 7 तक हमने तारीख़ लिख दी। आप सिंपली बकिया लिखते चलेंगे, इंटर प्रेस करते चलेंगे। इसे भी कॉपी करके हम आगे बढ़ाते हैं। राइट क्लिक करेंगे यहाँ पर और कंट्रोल D के ज़रिए हमने इसको रिडायरेक्ट कर दिया। अब फिर इसे सिलेक्ट करना है इस तरह से। अब यहाँ से 15 फिर इंटर प्रेस करेंगे, 16 इंटर प्रेस करेंगे, 17, इस तरह से
پورے مہینوں کی تاریخ کو ہم اسی طرح سے ایڈٹ کر لیں گے۔ کیلنڈر بنانا بہت آسان ہے۔ آپ کورل ڈرا میں اس طرح سے کیلنڈر بنا سکتے ہیں۔ یہ میں نے ایک سمپل آپ لوگوں کے لیے چھوڑ دیا ہے، اگر آپ چاہیں تو اس ڈیزائن کے اندر اور بھی چینجنگ کر سکتے ہیں اور مزید نکھار بھی آپ پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ انگریزی تاریخوں کے نام ہم نے اس طرح سے سیٹ کر دیا 1 سے لے کر 31 تک۔ یہ ہمارا جنوری کا مہینہ بن رہا ہے۔ اب اس کے بازو میں جو تاریخوں کو ہم نے ڈالا ہے 1 سے لے کر 31 تک انگریزی تاریخ، اسی جگہوں پر ہم کو اردو تاریخ بھی سیٹ کرنا ہے۔ تو اردو تاریخ چونکہ 7 تاریخ سے شروع ہو رہی ہے، میں نے ویب کیلنڈر پر دیکھا، اب اس کو ہم نے پیامی نستعلیق فونٹ میں کر دیا۔ آپ چاہیں تو جمیل نوری نستعلیق میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ سیم پروسیس رہے گا، جو پروسیس آپ نے سیٹنگ یا اس کو ایڈجسٹنگ کے لیے انگریزی تاریخوں میں کیا تھا، سیم اس میں بھی وہی کرنا ہے آپ کو۔ اس کے پراپرٹیز میں جا کر اس طرح سے آپ ذرا ایڈجسٹ کر لیں گے اور وہی کام ہم دہرائیں گے۔ یہاں پر پیسٹ کریں گے اور باقی خانوں میں بھی اسی طرح پیسٹ کر دیں گے۔ ریڈائریکٹ ہم نے کیا کنٹرول ڈی کے ذریعے۔ اب اس کا کلر تھوڑا آپ چاہیں تو الگ ڈال سکتے ہیں اردو تاریخوں کے کلر کو، تاکہ انگریزی تاریخ سے یہ بالکل جدا گانا دکھے۔ ایسے بھی الگ دکھتا ہے چونکہ یہ اردو تاریخ ہے اور وہ انگریزی ہے، لیکن پھر بھی اگر کلر آپ الگ سے ڈال دیں گے، الگ کلر فل کریں گے اس میں، تو اور زیادہ خوبصورت دکھے گا۔ وہی پروسیس ہے، آپ کو سلیکٹ کرنا ہے اور اپنے کی ورڈ کو، اپنے کی بورڈ کو آپ اردو میں بدل لیں گے پہلے، اور اس طرح سے آپ لکھتے چلے جائیں گے۔ یہاں سے سلیکٹ کرتے ہیں 28 29، اس کے بعد پھر ایک تاریخ آ جائے گی۔ یہ ایک مہینے کا نقشہ ہم نے بنا کر آپ کو دکھا دیا۔ اب باقی کے مہینوں کو آپ کو اسی پر ایڈٹ کر دینا ہے، اور اگر نہ ایڈٹ کرنا چاہتے ہوں تو یہ کیلنڈر بنا ہوا ہے ہمارا آلریڈی، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ ڈسکرپشن میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا۔ یہ ہیں، اس میں 2 ہالیڈیز ہم نے ڈالا ہے اسلامک کیلنڈر کے حساب سے۔ اگر آپ کے علاقے میں اور کوئی ہالیڈیز ہو اور کوئی چھٹی ہو تو آپ ڈال سکتے ہیں۔ اسے میں الگ رکھ لیتا ہوں۔ یہاں پر رکھ لیں گے اور اس کو گروپ بنا دیں گے اس کا، اور جس پر میں کام کر رہا تھا اسی پر باقیہ مہینوں کو ایڈٹ کریں گے۔ جنوری ہے تو فروری کریں گے، اس طرح سے باقی چیزوں کی چینجنگ آپ کر کے تمام مہینوں کو بنا سکتے ہیں۔ ویڈیو میں لاسٹ تک بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے بہت جلد انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔